अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इजरायली प्रोडक्ट का बाइकआउट करने की जो बात आजकल हमारे सामने आ रही है और हर शख्स देख रहा है जगह जगह पर, या लोग हमारी दुकानों पे आकर या बच्चों के हाथ में पम्फलेट पकड़ा कर या औरतों को जो है पम्फलेट जो है पकड़ा कर ऑल्टरनेट के और बाइकआउट के काम कर रहे हैं। ये क्यों हो रहा है और इसका क्या फ़ायदा होगा और इससे होने वाला क्या है? और जो लोग कहते हैं कि भाई बाइकआउट से कुछ नहीं होगा, इस तरह की बातें नौजवानों को, जो आजकल नौजवान बच्चे या औरतें इसमें काम कर रही हैं इस मैदान के अंदर, उनको इस चीज़ से जो है उनके हौसलों को पस्त करना, ये बहुत सारी बात इस तरह से आज के ज़माने में हम देख रहे हैं। तो अजीज़ों, प्रोटेस्ट हमारा हक है और कानून के दायरे में रहते हुए हमें अपने भाइयों को, चाहे वो हम वतनी भाई हों, हम मजहबी भाई हों, हमें हमेशा, हमारी ये तारीख़ रही है कि इंसानियत और मज़हब और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक अपने भाई के लिए दुनिया में कहीं भी खड़ा हो मुसलमान, सलामती चाहने वाला, वो हमेशा आवाज़ उठाता है और अपने भाई के लिए जो है सीना पसीना और जो है कंधे से कंधा मिलाकर जो है उसका साथ देता है। इसी तरह से ये एक प्रोटेस्ट जो है, ये सिर्फ़ एक प्रोटेस्ट नहीं है, ये एक बाइकआउट ही नहीं है, बल्कि ये हमारा और फ़लस्तीनियों का एक गहरा रिश्ता है। चाहे वो इंसानियत के नाते समझें, चाहे वो आप जो हैं दीन के नाते समझें, किसी से भी नाते समझें। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बनाए हुए मज़बूत रिश्ते, भाईचारे के नाते के समझें। लेकिन इज़राइल ने जो गंदा और घिनौना और जो ज़ालिम ही नहीं बल्कि ज़ुल्म की इंतहा का जो काम किया है और दरिंदगी का जो काम किया है, उसको तारीख़ कभी भुला नहीं पाएगी। ये तो हम जानते हैं, लेकिन क्या हम कभी इस चीज़ को याद कर पाएंगे, या हमारी आने वाली नस्लें, कि हमने अपने भाइयों के लिए या उन मज़लूमों के लिए क्या किया था, या ज़ालिम का हमने जो साथ दिया था उसके प्रोडक्ट को यूज़ करके। तकरीबन 100 सालों से हम इज़राइली प्रोडक्ट को यूज़ करते हुए आ रहे हैं बग़ैर कुछ सोचे समझे। चलिए ठीक है, कर रहे थे, अब वो हज़ारों प्रोडक्ट उनके हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बने हुए हैं और उन प्रोडक्ट से होने वाली आमदनी, प्रॉफिट जो उनको जा रहा है, पूरी दुनिया से जा रहा है। और इस वक्त पूरी दुनिया में ही प्रोटेस्ट हो रहे हैं, पूरी दुनिया में ही बाइकआउट की बात की जा रही है। अब अंदाज़ा कीजिए, हम जिनको समझदार कहते हैं, ब्रॉड माइंड कहते हैं और अक्लमंद कहते हैं, बहुत आगे सोचने वाले कहते हैं, अंग्रेज़ लोग, चाहे किसी भी मज़हब के मानने वाले हों, इस वक्त आप देख रहे हैं इंटरनेट की दुनिया में कि जगह जगह पर बाहर मुल्कों में इस बात पे प्रोटेस्ट हो रहा है कि सीज़ फायर होना चाहिए और लड़ाई जंग को बंद करना चाहिए। क्या हो रहा है, किस तरह से आप दिल रखते हैं और कैसा सीना है आपका, जिस घर में बच्चे हों, जिस घर में औरतें हों, जिस घर में नौजवान बच्चे परवान चढ़ते हों, और उनके घरों में भी थे, उनको ख़त्म कर दिया जाए और हमारे सीनों में दिल ना खोले, हमारा कलेजा मुँह को ना आए कि एक बच्ची जो अभी 5-6 साल की है, उसने दुनिया देखनी शुरू भी नहीं की, उसको 600 गोलियों से भून दिया जाए और दरिंदगी की इंतहा कर दी जाए, और सुनने वाले और देखने वालों के कान और आंखों पर जूं तक ना रहेंगे, आंखों में शर्म ना आए। मेरे भाइयों, ये कैसी दुश्मनी है कि हम आज इस मौके पर दुश्मनी का, हम जो है अपना दुश्मनी की बात कर रहे हैं कि हमारा इनसे क्या लेना देना, जो हो रहा है सही हो रहा है इनके साथ। मेरे अजीज़ों, हम हिंदुस्तान में रहते हैं और यहाँ पर गंगी जमनी तहजीब इस बात की इजाज़त देती है कि यहाँ की दुनिया के अंदर, हिंदुस्तान में, जहाँ कहीं भी किसी एक इंसान को तकलीफ़ पहुँचती है, पूरा हिंदुस्तान उसके साथ खड़ा है, चाहे वो किसी भी मज़हब का मानने वाला हो। किसी को भी तकलीफ़ पहुँचती है, इस्लाम भी इसी बात की इजाज़त देता है कि इस्लाम की मौजूदगी में, मुसलमान होने के नाते अगर कोई किसी पर जुल्म करता है तो उसका बदला उसको ज़रूर मिलेगा, उसका सज़ा उसकी ज़रूर उसको दी जाएगी। अब बताइए, इस तरह की इंसानियत रखने वाला मज़हब और ऐसे लोग किसका बुरा चाह सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। जब तक उस पर, आप देखिए ना, एक बिल्ली को भी अगर कुत्ता जो है छेड़ता है, अब उस पर मारने को दौड़ता है, और जब वो बेबस हो जाती है तो वो कुत्ते पर हमला कर देती है। क्यों? कि उसको पता है कि अब मैं मारी जाऊंगी, उससे पहले हमला नहीं करती। इसी तरह से ये इस वक्त जो इज़राइल ने किया है फ़लस्तीनियों पर, उनको निहत्तों को और कमज़ोरों को, बेबसों को, सुकून और चैन की ज़िंदगी गुजारने वालों को, इस दरिंदे ने जो नंगा नाच नचा है फ़लस्तीन के अंदर, इसको तारीख़ कभी जो है
فراموش نہیں کرے گی۔ ہم اس دور میں اس تاریخ میں جی رہے ہیں، ہمارا اس وقت جو ہے کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، دوستی یاری، رشتہ داریاں، احباب، سب کچھ اس وقت جو ترس رہے ہیں۔ کوئی بھی زندگی کا مزہ ہی ختم ہو گیا میرے بھائیوں، صرف انسانیت کے ناطے، بھائی بندگی کے ناطے، کہ دل میں ہم بھی درد رکھتے ہیں، دل رکھتے ہیں، خون بھی ہمارے رگ و پے میں دوڑتا، پانی نہیں دوڑتا۔ اسی لیے ہمیں چاہیے اس وقت خدا کے واسطے، اللہ کے واسطے، جس درندے نے یہ حرکتیں کی ہیں، اسرائیل نے، اس کی پروڈکٹ کو پوری دنیا یوز کرتی ہے، لیکن اب عہد کر لیا ہے موت تک نہیں، نسلوں تک اس کے پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنا ہے، تمام پروڈکٹ کو بائیکاٹ کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں کرنا کیا ہے، اپنے ملک کے کتنی بھی کمپنیاں ہیں تمام کے پروڈکٹ کو یوز کرنا ہے، جتنے بھی الٹرنیٹ ہمارے پاس موجود ہیں، چاہے وہ صابن کے ہوں، تیل کے ہوں، سرف کے ہوں، کولڈ ڈرنکس کے ہوں، کیونکہ وہ ہم اس وقت ان کے عادی بن چکے ہیں، ورنہ عادی ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے پوروجوں نے ان کے بغیر زندگی گزاری ہے، انہی کا خون ہماری رگوں پے میں دوڑتا ہے، تو پھر ہم کیوں اس کے عادی بنے ہوئے ہیں؟ اور کیوں ہماری شادی بیاہ جو ہے کولڈ ڈرنک کے بغیر نہیں گزرتی؟ ہمارے دادا کہا کرتے تھے یہ باسی پانی ہے۔ باسی پانی کو انسان کیسے استعمال کر سکتا ہے جب اس کے سامنے تازہ پانی ہو، اس کے سامنے ناریل جیسا شفاف پانی ہو، قدرت کا بنایا ہوا۔ اسی لیے ہم آج سے یہ عہد کریں، گاؤں، شہر، خطہ، قصبہ، جو بھی ہندوستان اور باہر ملکوں کے اندر یہ چیزیں لوگ رہتے ہیں ان کے اندر، ہم آج کے بعد اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں گے، موت تک بائیکاٹ کریں گے، تاکہ کل قیامت کے دن ہم اللہ کے سامنے، فلسطینیوں کے سامنے، اپنے بھائی بہنوں کے سامنے، بچوں کے سامنے، ان ماؤں کے سامنے جو اپنے بچوں کے دودھ پیتے بچوں کے پھٹے ہوئے سر لے کر حاضر ہو رہی ہوں گی، کٹے ہوئے سر لے کے حاضر ہو رہی ہوں گی، ان کے سامنے ہم کہنے والے ہو جائیں کہ یا اللہ، ہم کچھ نہ کر سکے تھے لیکن ہم نے اسرائیل کے پروڈکٹ کا بائیکاٹ ضرور کیا۔ اس کے پروڈکٹ کو ہم نے یوز نہیں کیا اس کے بعد، جب ہمیں پتہ چلا کہ ہمارا پیسے سے یہ سب کچھ ہوا ہے، ہماری ہی کمائی ہوئی پونجیوں سے ہی ہمارے بھائی بہنوں کے درندوں نے یہ حال کیے تھے، یہ کہنے کے قابل ہم کم سے کم بن جائیں۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ میرے صرف اکیلے سے کیا ہوگا، میرے صرف اکیلی دکان پہ نہ رکھنے سے کیا ہوگا، سامنے والا تو بیچ رہا ہے۔ آپ کل قیامت کے دن سامنے رکھیں، اللہ کا سامنے اٹھنے کا دن، حساب کا دن سامنے رکھیں کہ مجھے جواب دینا ہے، سامنے والا جائے بھاڑ میں، ہمیں کیا لینا اس سے۔ آپ اللہ کے سامنے جواب دے، کیا بنیں گے آپ یہ سوچئے۔ جو شخص آخرت پہ ایمان رکھتا ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہ سکتا کہ میرے بھائی کے لیے میرے جیب سے 1 روپیہ میرے بھائیوں کو مارنے کے لیے جائے، 10 روپے کی، 100 روپے کی گولی میں اپنے پیسوں سے اپنے بھائی فلسطینیوں کے لیے جو ہے مروانے کے لیے دوں، ظالم کو قطعا نہیں۔ اسلام اس بات کی یا انسانیت اس بات کی اجازت نہیں دیتی۔ اسی لیے میرے بھائیوں، جو آدمی اللہ پر، نبی پر اور اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، نبی علیہ السلام آخری رسول ہیں اور اللہ کے نبی کی لائی ہوئی تعلیمات پر ہی ہماری کامیابی ہے، وہ اس کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ جو ہے اسرائیل کے پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرے، موت تک، نسلوں تک بائیکاٹ کرنا ہے انشاءاللہ، اور اپنے ہندوستان کے پروڈکٹ کو یوز کر کے اپنے ہندوستان کو مضبوط کرنا ہے۔ یہاں کی کمپنیوں کا مضبوط کریں گے ہم، کیوں اپنے ملک کا پیسہ باہر بھیجیں، اور ہم نے اپنے ملک کی جو ہے کمزور بنا دیا اپنے ملک کو ہم نے اسی تعلق سے۔ اسی لیے آج کے بعد ہم تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں گے، اپنی دکانوں سے جو مال بچا ہوا ہے اس کو بیچیں یا واپس کریں، اور نیا مال جو لائیں گے وہ انڈیا کا پروڈکٹ ہونا چاہیے۔ لینے والے کو بھی غیرت دلائیں اور بیچنے والا بھی اپنے اندر غیرت محسوس کرے کہ میں آج کے بعد کتنا ہی نفع مجھے مل رہا ہو میں نہیں بچوں گا۔ اللہ دینے والے رزق، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، جہاں سے چاہے اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق دے، ہمیں وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ جہاں سے ہمیں چاہیں گے رزق دیں گے، بھوکا نہیں رکھیں گے انشاءاللہ۔ اسی لیے میرے عزیزو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسرائیل کے تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنے کی اور اس کے بغیر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔